सोए थे हम जगा दिया, सोए थे हम जगा दिया गाजी रशीद ने। अगरचे मसला मसाजिद की शहादत से शुरू हुआ है, लेकिन मौलाना अब्दुल अज़ीज़ साहब का पॉइंट ऑफ व्यू ये है कि तमाम मसाइल का हल इस्लामी निज़ाम में है, और ये बात रिकॉर्ड पर है, आप मेरे पास भी उसकी वो रिकॉर्डिंग भी मौजूद है। तो बात उसी तरह ही है। हकीकत ये है कि मस्जिदों का मसला हल नहीं हुआ, अभी तक भी नहीं हल हुआ। अब उसके ना हल होने में बहुत सारे अवामिल हैं। हुकूमत का इसमें एक पॉइंट ऑफ व्यू ये रहा, जो हमारे मुख्तलिफ़ हज़रात मिलते रहे, कि जी इस वक्त मसाजिद बनाने का मतलब ये है कि हमने फंडामेंटलिस्ट के सामने सरेंडर कर दिया, डिफ़ीट हो गई है। तो मैंने हमेशा ये बात कही कि इसमें डिफ़ीट, विन और डिफ़ीट का कोई मसला नहीं है, कोई जीता कोई हारा वाला मसला नहीं है। मसाजिद का मसला है, और मसाजिद मुक़द्दस जगह हैं, और एक नहीं है, 7 हैं। बाबरी मस्जिद को शहीद किया जाता है तो हम बड़ा शोर मचाते हैं, और हम एक क्या प्रेसिडेंट यहाँ पर एक डाल रहे हैं कि एक यानी दुनिया को क्या दिखाना चाह रहे हैं, क्या उस वक़्त इमेज जाएगा। तो उस हवाले से अभी उसके लिए यानी कोई चीज़ भी नहीं हो रही थी। और उस वक़्त भी आपको अगर याद हो तो मौलाना अब्दुल अज़ीज़ साहब उस वक़्त से शुरू से ये कह रहे हैं, और वो तो बल्कि इस बात के शुरू से नहीं, इससे भी पहले से कह रहे हैं। हज़रत वालिद साहब सारी ज़िंदगी इसी बात पर कहते रहे कि ये मुल्क इस्लाम के नाम पर बना था, इसके लिए क़ुरबानियाँ दी गई, हमारी बहनों ने, माँओं ने, मतलब क़ुरबानियाँ आपके सामने, बड़ा खून लगा है, ये मुल्क आसानी से नहीं मिला। ऐसे में, और उसका जो मकसद था, गोल था, जो हमने पढ़ा है वो तो यही है कि पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह। अगरचे आजकल बहुत सारे यानी मॉडर्न लोग या जो इनलाइटन किस्म के लोग हैं, सो कॉल्ड इनलाइटन कहूँगा मैं, कि वो कह रहे हैं कि नहीं, ऐसी बात नहीं है। काजी रशीद ने ऐलान हक सुना दिया। बात कर रहे हैं तो हम तो इस जमहूरी निज़ाम को भी गैर इस्लामी समझते हैं कि ये जमहूरियत भी जो है इस्लामी नहीं है। इस्लामी निज़ाम बिल्कुल ऑल टुगेदर डिफरेंट है, इसलिए कि जमहूरियत के अंदर जो वोट है उसको गिनते हैं, उसको तोलते नहीं हैं। इस्लाम में साहिबुर राय लोगों की, देखिए मैं आपको मिसाल देता हूँ। जमहूरियत के अंदर एक भंगी चरसी जिसको अपने इंटरेस्ट का नहीं पता, मुल्क का इंटरेस्ट तो बहुत दूर की बात है, उसको अपने इंटरेस्ट का नहीं पता, अपनी फैमिली के इंटरेस्ट का नहीं पता, उसका वोट कितना है, एक है। और एक बहुत ही साहिबे फरासत और मतलब है कि जिसको पूरे मुल्क के हालात और उसके ऊपर एक गहरी नज़र है, उसका भी वोट कितना है, मसावात है ना। नहीं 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 नहीं, ये नहीं मसावात। देखिए बात है बराबर है। नहीं नहीं नहीं, यही तो जमहूरियत का आज इकट्ठे हैं, बात, एक ही सफ में खड़े हैं। वो उस और लिहाज से वो ये है कि जब मुआशरे में आपस में काम कर रहे हैं, चल रहे हैं, लेकिन जहाँ आएगी बात राय की तो वहाँ पे फिर साहिब राय लोग होंगे। ऐसे नहीं है कि हर बंदा अब हमारे अंदर, हमारे यहाँ प्रॉब्लम क्या है, हमारे यहाँ क्या वजह है कि यानी जो सिस्टम है वो सही तरीके से चल नहीं रहा। उसकी वजह यही है कि वोट जो है उसको गिना करते हैं। और इस पर मेरा ख्याल है कि अल्लामा इकबाल का शेर भी है कि जमहूरियत एक तर्ज हुकूमत है। फिर भी नहीं गिला दिया काजी रशीद ने। कोई हालात होते हैं, उन हालात में कोई चीज़ जो है वो निकल के आती है। अब इस वक्त ऐसे हालात बन गए हैं, जैसे मौलाना ने भी अभी फरमाया कि इस वक्त मुल्क के हालात ऐसे बन गए हैं कि ये मुल्क खुदा न खास्ता यानी बिखर सकता है। इसको बिखरने से बचाने के लिए जो वाहिद हमारे पास एक रास्ता है, वो रास्ता ये है कि हम ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, इसके ऊपर सबको जमा कर सकते हैं। इस पर किसी का इख्तलाफ नहीं होगा, इस पर सारे के सारे जो हैं वो जुड़ सकते हैं। तो इसलिए इस वक्त ये मुतालबा जो है यानी ज़रा ज़्यादा ज़ोर शोर से है। और फिर ये कि मौलाना अब्दुल अज़ीज़ साहब की जो अभी भी जो बयान है, और यहाँ पे जो उन्होंने कहा है कि हम इसका जो है वो निफाज करते हैं, उसका मकसद यही एक प्रेशर है, गवर्नमेंट पर प्रेशर डाल रहे हैं कि भाई आप करो। उनकी तकरीर में भी ये बात है कि हम मुतालबा कर रहे हैं। अब आप अगर मौलाना की उसको ज़रा तज्जिया करें ना, तो आपको अंदाज़ा होगा कि वो फिर अगेन वापस आके कहते हैं कि हम मुतालबा कर रहे हैं। तो इसका मतलब है मुतालबा किससे कर रहे हैं? हुकूमत से कर रहे हैं, अपने लोगों से कर रहे हैं। अब मुतालबा करना जो है वो जुर्म नहीं है, मुतालबा जो है वो कोई भी कर सकता है। इसी तरीके से जग से बाकी कर रहे हैं, इसी तरीके से मौलाना भी कर रहे हैं। सिर्फ ये है कि हम जब कोई चीज़ करते हैं तो वो ज़रा एक मीडिया के अंदर बहुत ज़्यादा जो है वो उसमें आती है। बाकी मुमकिन मुतालबा और भी वो हर तरफ से मुतालबात, तो मेरा ख्याल मेरे इल्म के मुताबिक तो उलमाए कराम सारे ही तकरीबन मुतालबा कर रहे हैं कि यहाँ पर जिस मकसद के लिए
ہم نے اس ملک کو لیا تھا، ہماری بہنوں نے، ماؤں نے قربانی دی، بھائیوں نے، آخر اتنا خون لگا ہے اس ملک کے لیے، اس کا مقصد کیا تھا؟ اس کا مقصد تو یہی تھا جو ہمیں بتایا گیا ہے، جو ہم نے پڑھا ہے، ہمیں تو یہی بتایا گیا کہ پاکستان کا مطلب کیا، لا الہ الا اللہ۔ اس کے اوپر ساری جو ہے وہ ساری کاوشیں ہوئیں، ساری کوششیں ہوئیں، اور اس کے بعد یہ ملک بنا، لیکن انفارچونیٹلی یہاں پر اسلامی نظام کا نفاذ نہیں ہو سکا۔ غازی رشید نے جینا ہمیں سکھا دیا، غازی رشید مولانا عبدالعزیز صاحب کا ایک یعنی پوائنٹ آف ویو ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ وہ اصل میں جو جس چیز کی طرف بات کر رہے ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ سارے مسائل کی جڑ کو کاٹو، سارے مسائل کی جو جڑ ہے نا وہ یہ والا فرسودہ نظام ہے، یہ طاغوتی نظام ہے۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ اس جڑ کو ہی کاٹ دو تو یہ سارے یہ مسجدوں کا مسئلہ عام طور پہ جمہوریت کے نام سے جانا جاتا ہے۔ جی نہیں، مطلب ہے کہ جمہوریت تو موجودہ نظام نہیں، اصل میں مسئلہ یہ ہے، دیکھیں جمہوریت تو ہمارے بھی جو حضرات ہیں وہ بھی، ان کی بھی فائنل گول جو ہے، منزل جو ہے وہ اسلامی نظام ہے۔ آپ کسی سے پوچھ لیجیے، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اس کو ہم نے ٹیمپریری طور پر ایک یہ سمجھیں کہ قبول کیا ہوا ہے، عارضی ایک راستے کے طور پر، بعد میں جو فائنل ہے وہ اسلامی نظام ہے۔ تو مولانا عبدالعزیز صاحب کہہ رہے ہیں کہ بھائی یہ عارضی وارضی کو چھوڑو، آپ سیدھا سیدھا جو جڑ ہے نا سارے مسائل کی، اب آپ دیکھیے اس ٹائم ملک کے اندر جو کچھ ہو رہا ہے، اس کی ساری وجہ جو ہے یہ طاغوتی نظام ہے، یہ جو برطانیہ کا، اور برطانیہ کا یہ نظام وہاں تبدیل ہو چکا، انہوں نے تبدیل کر کے پتہ نہیں کہاں سے کہاں نکل گئے۔ ہم ابھی تک آپ دیکھیے اعلان حق سنا دیا غازی رشید نے، اعلان حق سنا دیا غازی رشید نے، غازی رشید۔ کیا کریں؟ فورس استعمال ہوئی تو پھر دیکھ لیں گے، اس وقت دیکھ لیں گے۔ ہم تو کہہ رہے ہیں کہ فورس کا استعمال نہ کریں، حکومت جو ہے ہمارے سے بات چیت کر کے، اور جب بات چیت سے مسئلہ حل ہو رہا ہے، دیکھیں نا مجھے ایک بات بتائیں، مساجد کے بنانے میں کیا مساجد کو 7 مساجد کیوں نہیں بنتی ہیں؟ میرا سوال ہے بس مختصر سے، اس 7 مساجد بنا دیا، باطل کا سر جھکا دیا غازی رشید نے، باطل کا سر جھکا دیا۔ یہ جو حکومت ہے، اس حکومت کا خاص ایک سیلینٹ فیچر ہے کہ خراب کرتے ہیں، مسئلے کو خراب کر کے اس کے بعد ٹھیک کرتے ہیں۔ باقی حکومتیں جتنا خراب ہے نا وہ وہاں سے ٹھیک کرنا شروع کرتے ہیں، لیکن یہ حکومت کا ایک خاص بنیادی ایک خصوصیت ہے جو میں نے دیکھی ہے کہ یہ پہلے بہت اچھی طرح خراب کرتے ہیں، چھوٹے سے ایشو کو خراب کرتے ہیں، خراب کرنے کے بعد اس کے بعد کہتے ہیں کہ جی اس کو اب ٹھیک کرنا شروع کرتے ہیں، ہم ٹھیک کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ تو میرا خیال ہے کہ یہ خراب کرنے کی طرف جا رہے ہیں، اور رات بھی کل بھی جو صورتحال بن گئی تھی، آپ حضرات خود بھی دیکھ رہے تھے، پورے اسلام آباد کو جس طریقے سے سیل کر دیا گیا تھا، آخر کیوں سیل کیا گیا، اس کی کیا لاجک ہے؟ میرا خیال ہے کہ جو آپریشن انہوں نے پوسٹ پون کیا، جو میری انفارمیشن ہے، کچھ احباب نے مجھے بتایا کہ چونکہ میڈیا نے یہاں اپنے کیمرے وغیرہ لگا لیے تھے، اپنا پورا سیٹ اپ لگا لیے تھے، او بی وینز وغیرہ یہاں لگ گئی تھی، تو 3 چینلز کی، اور وہ لائیو یہاں سے سب کچھ دے رہے تھے۔ تو اب انہوں نے اصل میں مارنا ہے شب خون، اور شب خون کا مقصد یہ ہے کہ یہ چاہتے ہیں کہ کیمرے کی زد میں ہماری جو کروئلٹیز ہے نا، جو ہم نے یہاں کروئلٹیز کرنی ہے، یہاں پہ جو کچھ مساکر کرنا ہے وہ کیمرے کی زد میں نہ ہے، یہ ان کا مین پوائنٹ ہے۔ آپ ایک چیز پہ غور کریں کہ انہوں نے کل ایک سٹیٹمنٹ جاری کی پریس کو کہ صحافی یہاں سے چلے جائیں، ان کو خطرہ ہے جان کو، پھر جس کے جواب میں نے کہا تھا کہ نہیں صحافی آ جائیں، کوئی جان کو خطرہ نہیں ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے، آپ آ جائیں، آپ ہماری اس پریمیسز میں آ جائیں، ہم آپ کو پوائنٹس بتائیں گے کہ آپ یہاں کھڑے ہو جائیں، آپ نے جو آپ کی ذمہ داری ہیں، آپ کے فرائض آپ ادا کریں۔ تو اب کل رات کا جو پوسٹ پون ہوا ہے، جو میری معلومات ہیں وہ یہ ہیں کہ یہ اب یعنی چور جو ہے نا وہ اندھیرے میں آتا ہے، چور کو ڈر لگ رہا ہوتا ہے کہ کوئی مجھے دیکھ تو نہیں رہا، مجھے کوئی پکڑ نہ لے، تو وہ اندھیرے میں آتا ہے، اصل میں ہیں تو چور ہیں، ان کے پاس اس کی کوئی لاجک نہیں ہے۔ دیکھیں نا بات ہے، ہم کہتے ہیں آئیں بیٹھیں لاجک کے ساتھ بات کریں۔ آپ شیرپاؤ صاحب کہہ رہے تھے کہ کل کہ جی ہم تو مذاکرات ان کے ساتھ کر رہے تھے، کیا مذاکرات اس طریقے سے ہوتے ہیں کہ میں آپ کے ساتھ مذاکرات کروں اور اپنے کسی کو کہوں کہ جی ان کے پیٹ پہ جو ہے وہ چھریاں مارے؟ ہمارے ساتھ چودھری صاحب مذاکرات کر رہے تھے، ہمارے لڑکوں کو اغوا کر رہے ہیں، ان کے اوپر لے جا کے تشدد کر رہے ہیں، ہر طرح کا ان کو سگریٹ جلا رہے ہیں، سگریٹ سے ان کے جسم کے اعضاء کو جلا رہے ہیں۔